बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मेरा नाम अनिल हुसैन भट्टी है और मैं रियलिटी न्यूज़ की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, इस वक्त मैं जिस शख्सियत के साथ मौजूद हूँ उसका नाम है याकूब कलरो। जी जनाब, याकूब कलरो साहब हैं शाह फैसल टाउन के यूसी चेयरमैन। तो आइए याकूब साहब से बात करते हैं कि जब से ये यूसी चेयरमैन शाह फैसल टाउन बने हैं इनको किन किन मुश्किलात का सामना रहा है और कौन कौन सी तरक्याती काम कर रहे हैं। जी याकूब भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भट्टी साहब बहुत शुक्रिया और ख़ुसूसन रियलिटी न्यूज़ का मैं मशकूर हूँ। उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाल के यहाँ तशरीफ़ लाए दूसरी ऑफिस में। और जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है कि आपने कहा कि जी आपको किन किन मुश्किलात से, मेरे ख़्याल है कि मुझे वज़ाहत की ज़रूरत इसलिए नहीं है कि आप इस शहर के अंदर सुबह से शाम तक आप देखते रहते हैं कि इस शहर का क्या हाल हुआ है। और हमारी बदकिस्मती समझें या खुशकिस्मती समझें, दोनों बातें मैं इसलिए कर रहा हूँ कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस शहर के अंदर इत्यादी हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इत्यादी होने के बावजूद 3 साल तक मेरी कम अज़ कम यूसी में, मैं अपनी यूसी की बात कहूँगा, कोई खातिर खा हमें कोई कामयाबी नहीं हुई। अगर जो कुछ भी हम काम कर रहे हैं इस यूसी के अंदर, हम अपने यूसी जो ओजीटी का फ़ंड है उसके अपने यूसी फ़ंड के थ्रू हम काम करा रहे हैं, जिसमें हमारे यूसी में जो सबसे ज़्यादा जो बड़ा चैलेंज है पानी के साथ सीवरेज निज़ाम का है। सीवरेज के साथ हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल तबाह है। हमने मेयर साहब को भी बहुत बारहा कहा, अभी रिसेंटली मेयर साहब ने भी हमसे वादा किया है कि इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द जो है ना आपको कुछ काम देता हूँ, तो उस पर भी हमने प्रपोज़ल उनको जमा कराएं। और अभी जो भी हम काम कर रहे हैं, और साथ भट्टी साहब मैं आपको ये भी बताऊं कि हमारी यूसी के अंदर पिछले गुज़श्ता 22 साल से कोई तरक्याती काम नहीं हुआ। मैं समझता हूं कि इस यूसी के साथ सौतीली माँ और तासुब वाला सलूक रहा है, क्योंकि यहाँ पे रोड के एक साइड पे यहाँ एक कंसेप्ट है कि एक साइड पे एक कम्युनिटी रहती है, वो हमेशा हमारे ऊपर मुसल्लत रहे। और उन्होंने पिछले 22 साल से इस यूसी के अंदर 1 इंच सीवरेज का पाइप, 1 इंच पानी का पाइप और 1 स्क्वायर फीट पेवर ब्लॉक या रोड नहीं बना। बहर हम अपनी तरफ से कोशिश में हैं, अपनी मदद आपके साथ, आवाम की मदद के साथ, यूसी फंड की मदद के साथ हम जो है ना काफ़ी बेहतर, जो 10 से 12 साल थे हमारे इलाके के अंदर पानी नहीं आए, अपने जो 10 से 12 साल में पानी नहीं आ रहा था, और अल्लाह ने हमें बड़ी कामयाबी दी और हमने उसको ऊपर पानी भी, मकसद है मीठा पानी भी लोगों के लिए लेके आए हैं अपने यूसी फंड से लाखों रुपए लगा के। और इसी तरीके से हम पेवर ब्लॉक भी लगा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 30,000 स्क्वायर फीट हम इस पूरे 3 साल के अंदर हम अपनी यूसी में लगा चुके हैं। और कम अज़ कम मैं 5 से 6,000 7,000 रनिंग फीट के करीब मैं सेवरेज लैंड डाल चुका हूँ अपने यूसी में, और वो भी अपने यूसी फंड के हवाले से मैंने अल्हम्दुलिल्लाह किया है। और इसी तरीके से हमारे पूरे एरिया के अंदर लाइटिंग सिस्टम नहीं थी, हम अल्हम्दुलिल्लाह 300 से 400 फीट 300 400 अदद जो है ना हम तकरीबन चारों वार्ड में वो लाइटें भी लगाई, और आगे भी मज़ीद हम इंशाल्लाह इलाके को रोशन करेंगे जहाँ जहाँ हमारी कमी पेशी रहेगी कर रहे हैं। और आगे भी हमारी इस कोशिश है कि हम मेयर साहब को भी बारहा कहते हैं कि हमारे यूसी में ये प्रॉब्लम है, उन्होंने हमें बारहा यकीन दहानी कराई है। तो मुझे उम्मीद है कि अल्लाह की ज़ात के ऊपर इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है ना हम इस यूसी के अंदर बेहतरी की तरफ जाएंगे। जो पिछले 20 या 30 साल काम नहीं हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे इस 4 साल में हुआ। अच्छा चेयरमैन साहब, मुझे आप ये बताइए कि आपकी हुदूद कहाँ से लेके कहाँ तक लगती है? क्या वफाक आपकी इसमें मदद कर रहा है? अच्छा चेयरमैन साहब, आप मुझे ये बताइए कि आपकी हुदूद कहाँ से लेके कहाँ तक लगती है, और दूसरा मेरा सवाल आपसे ये है कि वफाक इसमें आपकी कितनी मदद कर रहा बड़ी साहब गुजारिश ये है कि मेरी हदूद जो है कुरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में, हम यूसी 6 शाह फैसल टाउन की हदूद में हम आते हैं। है? और सिंगर चुरंगी से बिलाल चुरंगी, और अगर सिंगर चुरंगी से अगर हम शाह फैसल कॉलोनी की तरफ, एयरपोर्ट की तरफ जाते हैं, जो ब्रिज आता है नदी का, ठीक है। वहाँ से, और इसी तरीके से बिलाल चुरंगी से आगे एक सही सा स्टॉप है सैमा विलाज है, और वहाँ तक हमारा सैमा लगजरी हूँ मैं, वहाँ तक हमारी हदूद है। तकरीबन ये कम से कम 2 लाख नफूस पे मुश्तमिल है, और 48,000 इसके अंदर जो है ना वोटर हैं, और तकरीबन 24,000 रजिस्टर्ड हैं वोटर बाकायदा, जो यहाँ पे बाकायदा तौर पे कास्ट करते हैं। ये हमारी हदूद है। और जहाँ तक आपने कहा वफाक, देखें गुजारिश ये है कि जब से 18वीं तरमीम आई है
کہ وفاق براہ راست کام نہیں کر سکتا. وفاق محتاج ہے صوبائی گورنمنٹ کا. ایسا ہی اور الحمدللہ ہم نے اپنے وفاق کو بھی ہم نے پچھلے سال 2025 میں جون میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے ہماری ملاقات بھی تھی، ہم تمام چیئرمینوں کی. یہ وفاق کی طرف سے ہی فنڈ آ رہا ہے جو ایم این اے کی شکل میں الحمدللہ ایک ایم این اے کو 1.25 ارب روپیہ جو مل رہا ہے وہ بھی وفاق کی وجہ سے ہے. تو یہ ہے اسی طریقے سے کہ میری یو سی میں بھی جیسے وفاق کا ایک فنڈ ایم این اے صاحب ہیں ایم کیو ایم کے جاوید حنیف بھائی، اور جاوید حنیف بھائی باغ کرنگی میں باقاعدہ طور پہ سیوریج اور باقاعدہ پیور کا کام کر رہے ہیں اور پانی کا بھی کام کر رہے ہیں. تو اسی طریقے سے اور بھی ہمیں امید ہے کہ وفاق فنڈ دے گا. تو میرے جو 2-3 وارڈ اور ہیں ان پہ انشاءاللہ اس پہ بھی کام ہے. اچھا آپ مجھے یعقوب بھائی مجھے یہ بتائیے یہ جو اسرائیل ایران کی جنگ ہے اس سے ہماری اکنامی پہ کیا اثرات مرتب ہو رہے اثرات کی جہاں تک بات آپ کر رہے ہیں کہ اس میں تو نو ڈاؤٹ پاکستان پہ بہت افیکٹ پڑ رہا ہے معیشت کے اوپر بھی. اور اس میں ایران اور اسرائیل کی جنگ میں وہ ایک کردار ہے جو پاکستان کا ایک مثبت کردار اور پازیٹیو کردار ہے خلیجی ممالک کے حوالے سے. جب پاکستان نے تو اوپنلی یہ بات پوری دنیا کے سامنے بے بانگ دعال کہی کہ ایران کے اوپر جو حملہ ہے کیونکہ یہ برادر ہمارا اسلامی ملک ہے، اس کے اوپر جو حملہ ہے سمجھ لو کہ یہ اسلامی ممالک پہ ہے اور ہم اسرائیل کی مذمت کرتے ہیں اور آج بھی ہم مذمت کرتے ہیں. اگر دبے لفظوں میں تو کوئی بھی نہیں کہتا، ہم تو اوپنلی یہ بات کیٹیگرلی کہا ہے. تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ شہباز شریف صاحب ایک اچھے ایڈمنسٹریٹر بھی ہیں اور ان کے پاس ایک معاشی بڑی بہترین ٹیم ہے معاشی جناب. انشاءاللہ یہ بحران جو ہے ملک کے اندر جو ابھی وقتی طور پہ یہ توانائی کا بحران ہے پیٹرولیم وغیرہ کا فیول کا، یہ بھی بہت جلد انشاءاللہ کور بھی ہو جائے گا اور دنیا کے اندر انشاءاللہ پاکستان کا جو نام ہے اور مزید روشن ملتی ہے. آپ کو ٹیکس کی مد میں میری یو سی سے آپ روڈ کٹنگ کی شکل میں کم از کم آپ 18 سے 20 کروڑ روپیہ 3 سال میں کما کے گئے ہیں، لیکن آپ نے میری یو سی میں 1 روپیہ نہیں لگایا. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں اس پیغام کے تھرو اور تمام اس علاقے کے یو سی کے لوگوں کو کہ ٹاؤن چیئرمین ہمارے اس یو سی میں روڈ کٹنگ کی شکل میں 18 سے 20 کروڑ روپیہ کما چکے ہیں، لیکن میری یو سی میں 1 روپیہ بھی کسی وارڈ میں نہیں لگایا اس فنڈ کی مد میں اور ٹیکس کی مد میں. لہٰذا میں ٹاؤن چیئرمین صاحب کو کہوں گا کہ یہ تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے، آپ اس طرف بھی توجہ کریں. صرف آپ پی ٹی آئی کے ٹاؤن چیئرمین نہیں ہیں لیکن آپ کے اس ایریا میں تمام سیاسی اور مذہبی لوگ رہتے ہیں، ان تمام کے آپ ٹاؤن چیئرمین ہیں. آپ دل بڑا کریں، آپ دل بڑا کر کے تمام یو سی چیئرمینوں کے ساتھ آپ بیٹھیں. جماعت اسلامی والے وہ رو رہے ہیں، میں نے ان سے جب بارہا پوچھا انہوں نے کہا جی ہمارے یو سی میں جو ٹاؤن کے ایریا میں 3 یوسیاں جماعت اسلامی کی آتی ہیں، ایک یوسیوں کو انہوں نے نظر انداز کیا ہوا ہے. لہٰذا میرا یہ چھوٹا سا پیغام اس ٹاؤن چیئرمین کے لیے کہ خدا را آپ جو ہے نا سی کام کروائیں لیکن آپ اس طرف بھی کام کروائیں جو ٹیکس کی مد میں بھی ہمارے یو سی سے آپ پیسے کلیکٹ کر رہے ہیں اس کی مد میں بھی اگر آپ ادھر لگا دیں گے، یو سی چیئرمینوں کو اپنے ساتھ کھڑا کر دیں گے، آپ کی شان میں کوئی کمی نہیں آئے گی. اگر آپ نے تھوکا ہوا چاٹا ہے، کل سندھ گورنمنٹ کو آپ برا بھلا کہتے تھے، ان جماعت کے لوگوں کو برا بھلا کہتے تھے، اگر ناصر حسین شاہ صاحب کے پاس آپ دوبارہ تھوک کے چاٹ کے بیٹھ سکتے ہیں تو ہم نے تو آپ کا کچھ نہیں بگاڑا. ہم بھی عوامی نمائندے ہیں، اگر آپ عوامی نمائندے ہیں تو اس یو سی کے لوگ بھی اس ٹاؤن کے لوگ ہیں، اس ٹاؤن کی آبادی کے لوگ ہیں. آپ اس طرف بھی توجہ کریں، ان کا انفراسٹرکچر اس ایریا کے تمام چیزیں ہیں، ضرورتیں نیڈی ہیں، ارجنٹلی ہیں، آپ اس طرف بھی توجہ کریں. اگر آپ ہمارے یو سی میں کام کریں گے انشاءاللہ ہم آپ کو اپریشیٹ بھی کریں گے، آپ کے ساتھ کھڑے بھی ہوں گے اور شانہ بشانہ ہوں گے. ویری گڈ. ٹاؤن چیئرمین صاحب آپ نے چیئرمین شاہ فیصل ٹاؤن چیئرمین صاحب آپ نے یو سی چیئرمین شاہ فیصل ٹاؤن یعقوب صاحب کی کھری باتیں سننی ہوگی اور مجھے امید ہے کہ یعقوب صاحب نے جتنی بھی باتیں کی ہیں وہ بالکل ٹھیک باتیں کی ہیں اور آپ کو اس پہ بالکل بھی برا نہیں ماننا چاہیے. اور مجھے امید ہے کہ آپ یعقوب بھائی کی باتوں سے جو ہے وہ لطف اندوز ہوئے ہوں گے اور یعقوب بھائی کی باتوں پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے. ناظرین اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اگلے کسی پروگرام میں کسی نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان انیل حسین بھٹی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.